मुझ तलाक याफ्ता को मेरा बाप बोझ समझता था। भाई कहते, तुम शोहर के हाथों मर जाती लेकिन तलाक ना लेती। तुम्हारी वजह से अब हम सबकी खुशियां बर्बाद हो गई हैं। कुछ दिन बाद मेरा बाप फोत हुआ तो भाइयों ने मुझे जायदाद से हिस्सा न दिया। मैं बाप की जाय नमाज और कुरान उठाकर चली गई ताकि भाइयों पर बोझ ना बनूं। अचानक मेरे भाइयों की फैक्ट्री में आग लगी और सब जलकर खाक हो गया। ये खबर सुनकर मैं तड़प उठी और कुरान खोलकर भाइयों के लिए दुआ मांगने लगी। लेकिन जैसे ही कुरान खोला मेरा कलेजा मुंह को आ गया, क्योंकि कुरान में अब्बा का सेठ हमीद की वफात को अभी मुश्किल 40 दिन ही गुजरे थे, लेकिन घर का नक्शा बदलना शुरू हो गया था। खास तौर पर मदीहा के लिए, जो सेठ हमीद की सबसे छोटी और लाडली बेटी थी। मगर तकदीर की सितम ज़रीफी देखे कि वो तलाक याफ्ता थी और अपने बूढ़े बाप के घर में पनाह लिए हुए थी। मदीहा की जिंदगी दुखों और आजमाइशों की एक तवील दास्तान थी। उसकी शादी जवानी में ही एक ऐसे शख्स से कर दी गई थी जो ना तो उसकी कदर जानता था और ना ही उसे इज्जत देने का रौदात था। चंद सालों की जहनी और जिस्मानी अजियत के बाद जब उसे तलाक मिली तो वो टूटे हुए वजूद और बिखरे हुए ख्वाबों के साथ वापस अपने बाप की दहलीज पर आ गई थी। सेठ हमीद ने अपनी बेटी को सीने से लगाया था और उसे कभी ये एहसास ही नहीं होने दिया था कि वो इस घर पर बोझ है, बल्कि वो तो अक्सर कहा करते थे कि मधिया मेरी बेटी नहीं, मेरा बेटा है जिसने मेरे बुढ़ापे को सहारा दिया है। क्योंकि सेठ हमीद के दोनों बेटे अमजद और काशिफ तो अपनी अपनी जिंदगियों और कारोबार में इस कदर मगन थे कि उन्हें अपने बाप की बीमारी और तन्हाई का होश तक नहीं था। वो सिर्फ नाम के बेटे थे जो बाप की दौलत और जायदाद पर नजरें जमाए बैठे थे, जबकि मदीहा ने दिन रात एक करके अपने बाप की खिदमत की थी। उनकी दवाओं का ख्याल रखना, उनके लिए खाने पीने का इंतजाम करना और रातों को जाकर उनके सरहाने बैठना, ये सब मदीहा का मामूल बन चुका था। लेकिन अब जब वो सरपरस्त नहीं रहा था तो मदीहा को अपने सर पर मंडलाते हुए खतरात के बादल साफ नजर आ रहे थे। 40वां खत्म होते ही घर की फिजा में एक तनाव सा पैदा हो गया था। अमजद और काशिफ, जो अब तक लोगों के सामने दिखावे के लिए रो रहे थे, अब उनकी आंखों में आंसुओं की जगह लालच और हवस ने ले ली थी। वो दोनों अपनी अपनी बेगमात के साथ सरगोशियों में मसरूफ रहते और मदिया को ऐसी नजरों से देखते जैसे वो इस घर की मकीन नहीं बल्कि कोई अजनबी हो जिसे जबरदस्ती बर्दाश्त किया जा रहा हो। मदिया जो अपने कमरे में जाए नमाज पर बैठी अपने बाप की बख्शिश की दुआएं मांग रही थी, उसे बाहर होने वाली साजिशों की भिनक पड़ चुकी थी। लेकिन वो क्या कर सकती थी? वो एक कमजोर और बेसहारा औरत थी जिसका वाहिद सहारा उसका बाप था और अब वो भी मिट्टी के नीचे जा चुका था। एक शाम जब सूरज गरूब हो रहा था और हवेली पर उदासी का साया गहरा हो रहा था, अमजद ने मदीहा को दीवान खाने में बुलाया जहाँ काशिफ और उन दोनों की बेगमात पहले से मौजूद थी। उन सब के चेहरे स्पॉट और संजीदा थे, जैसे किसी बहुत बड़े फैसले का ऐलान होने वाला हो। मदिया डरते डरते वहां पहुंची और एक कोने में खड़ी हो गई। उसे अपने भाइयों के तेवर देखकर अंदाजा हो गया था कि आज कुछ बुरा होने वाला है। अमजद ने गला साफ करते हुए बात का आगाज किया कि देखो मदिया, अब अब्बा जान तो रहे नहीं और इस घर का निजाम चलाना अब हमारी जिम्मेदारी है। तुम जानती हो कि महंगाई का दौर है और कारोबार के हालात भी कुछ ज्यादा अच्छे नहीं हैं। ऐसे में इतने बड़े घर के अखराजात उठाना और फिर तुम्हारी जिम्मेदारी निभाना हमारे लिए मुश्किल हो रहा है। काशिफ ने फौरन अपने बड़े भाई की तायीद की और बोला, हाँ बिल्कुल, भाई ठीक कह रहे हैं। और वैसे भी मदिया, तुम माशाल्लाह समझदार हो, तुम्हें पता होना चाहिए कि तलाक याफ्ता बहनों का भाइयों के घर में यूं पूरी जिंदगी बैठे रहना मुआशरे में अच्छा नहीं समझा जाता। हमारी भी बेटियों वाले घर हैं, कल को लोग बातें बनाएंगे कि इनके घर में तलाक याफ्ता फुप्पो बैठी है तो हमारी बच्चियों के रिश्तों में रुकावट आएगी। मदिया उनकी बातें सुनकर दंग रह गई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही भाई हैं जिनके साथ उसने बचपन गुजारा था, जिनके कपड़े वो धोती थी, जिनके लिए वो अपने हिस्से की चीजें कुर्बान कर देती थी। आज वही भाई उसे माशरे का ताना देकर घर से निकालने की तहमीद बांध रहे थे। उसकी भाभीियों के चेहरे पर एक तंजिया मुस्कुराहट थी जो मदिया के दिल को तीर की तरह लग रही थी। मदिया ने कांपती हुई आवाज में कहा, भाई आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? ये घर तो अब्बा जान का है और मैं आपकी बहन हूँ। मैं कहाँ जाऊंगी? मेरा तो इस दुनिया में आप दोनों के सिवा कोई नहीं है।
क्या अब्बा जान के मरते ही आप लोग मुझे भूल गए? अमजद ने गुस्से से कहा, जज्बातियत से काम मत लो मदीहा, ये घर अब्बा जान का था, मगर अब कानूनन और शरीयन ये हमारा है, क्योंकि हम बेटे हैं और वारिस हैं। तुम तो पराई हो, तुम्हारी शादी हो गई थी, तुम्हें तुम्हारा हिस्सा तभी मिल गया था जब अब्बा जान ने तुम्हारी शादी पर लाखों रुपए खर्च किए थे। अब इस जायदाद में तुम्हारा कोई हक नहीं बनता। काशिफ ने मजीद जहर उगला और कहा, और वैसे भी तुमने अब्बा जान के आखिरी दिनों में उनके दिमाग पर कब्जा कर लिया था, पता नहीं उनसे क्या क्या लिखवा लिया होगा, लेकिन हम तुम्हें बता दें कि हम 1 इंच जमीन या 1 पैसा भी तुम्हें नहीं देंगे। तुम हमारे लिए एक बोझ हो जिसे हम मजीद नहीं उठा सकते। मदिया की आंखों से आंसू जारी हो गए। उसने हाथ जोड़कर कहा, खुदा के लिए ऐसा मत कहें, मैंने अब्बा जान की खिदमत किसी लालच में नहीं की थी। वो मेरे बाप थे, मेरी जन्नत थे। मुझे आपकी जायदाद नहीं चाहिए, मुझे फैक्ट्रियां नहीं चाहिए, मुझे बस इस घर के एक छोटे से कोने में रहने दे। मैं आपकी नौकरानी बनकर रह लूंगी, घर का सारा काम करूंगी, बच्चों को संभालूंगी, बस मुझे छत से महरूम न करे। बाहर की दुनिया बहुत जालिम है, मैं अकेली औरत कहाँ ठोकरे खाती फिरूंगी, लेकिन पत्थर दिल भाइयों और उनकी बेगमात पर मदिया की ये गिराजारी का कोई असर नहीं हुआ। बड़ी भाभी ने तंजिया लहजे में कहा, अरे वाह, नौकरानी बनकर रहोगी और फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरे घर पर कब्जा कर लोगी। हम तुम्हारी चालों को खूब समझती हैं। तुम मजलूम बनकर हमारे शोहरों को जज्बाती कर रही हो, लेकिन ये नहीं होगा, तुम्हें ये घर छोड़ना ही पड़ेगा, और वो भी आज और अभी। अमजद ने फैसला कुन अंदाज में कहा, देखो मदिया, हमारे पास फालतू वक्त नहीं है। हमने फैसला कर लिया है कि इस घर को बेचकर हम दोनों भाई हिस्सा तकसीम करेंगे और अपना अलग कारोबार करेंगे, इसलिए इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। तुम अपना सामान उठाओ और जहाँ जाना है जाओ, चाहे किसी रिश्तेदार के पास जाओ या किसी खैराती इदारे में, ये तुम्हारा मसला है, हमारा नहीं। मदिया ने भाइयों के चेहरों की तरफ देखा, जहाँ उससे रहम की कोई रमक नजर नहीं आई। वो समझ गई कि अब मिन्नत समाजत का कोई फायदा नहीं है। खून सफेद हो चुका है और रिश्तों की डोर टूट चुकी है। उसने अपने आंसू पोंछे और एक गहरी सांस ली। उसके अंदर की कमजोर औरत अचानक कहीं गायब हो गई और उसकी जगह सेठ हमीद की बेटी ने ले ली, जिसमें खुददारी और इज्जत नफ्स कूट कूट कर भरी थी। उसने सर उठाकर अपने भाइयों को देखा और कहा, ठीक है, अगर आप लोग यही चाहते हैं तो मैं चली जाऊंगी। मैं आप लोगों पर बोझ बनकर नहीं रहूंगी, लेकिन याद रखना भाई, आज आप मुझे घर से निकाल रहे हैं, लेकिन अपनी बरकत और रहमत को निकाल रहे हैं। अब्बा जान कहते थे कि बेटियां घर की रहमत होती हैं, लेकिन आप लोगों ने इस रहमत को जहमत समझ लिया है। मैं जा रही हूँ, लेकिन मैं अपना हक माफ नहीं करूंगी। मेरा फैसला अब मेरा खुदा करेगा। काशिफ ने हिकारत से हंसकर कहा, जाओ जाओ, बड़े आए, खुदा के फैसले वाले, अपना हक माफ नहीं करेगी, जैसे हम इसके हक के मोहताज हैं। निकलो यहाँ से, और खबरदार, जो जाते हुए कोई कीमती चीज साथ लेकर गई, हम तुम्हारे सामान की तलाशी लेंगे। मदिया ने कहा, मुझे तुम्हारी दौलत और जेवरात का कोई शौक नहीं है। तुम अपनी ये कागज की कश्तियां संभाल कर रखो। मैं इस घर से कुछ नहीं लेकर जाऊंगी, सिवाय एक चीज के। मदिया की ये बात सुनकर सब चौंक गए। अमजद ने शक भरी नजरों से पूछा, क्या चीज? कहीं तुम जेवरात या अम्मा के कंगन तो नहीं मांग रही? वो सब हमारी मलकियत हैं। मदिया ने नफी में सर हिलाया और कहा, नहीं, मुझे सोना चांदी नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ अब्बा जान की एक निशानी चाहिए। अगर आप लोगों की इजाजत हो तो मैं वो ले लूं। बड़ी भाभी ने फौरन कहा, पहले बताओ क्या चीज है? कहीं तुम कीमती नवादरात या कोई बॉन्ड्स वगैरह तो नहीं मांग रही? मदिया ने पुरसकून लहजे में कहा, मुझे अब्बा जान का वो पुराना कुरान पाक चाहिए जो वो रोजाना फजर के बाद पढ़ते थे और जो उनके सिरहाने रखा रहता था। बस मुझे वो दे दे और मैं चली जाऊंगी। ये सुनकर कमरे में सन्नाटा छा गया। भाइयों ने एक दूसरे को देखा और फिर कहकर लगाया। काशिफ ने हंसते हुए कहा, बस वो पुराना सा कुरान पाक जिसकी जिल्द भी फट चुकी है और वो इतना पुराना हो चुका है कि वर्क भी पीले पड़ गए हैं। अरे पगली, मांगना था तो कुछ और मांग लेती, पैसे मांग लेती तो शायद हम सोचते भी, लेकिन तेरी अक्ल ही छोटी है। खैर, हमें क्या एतराज हो सकता है, वो तो वैसे भी हमारे किसी काम का नहीं था। हम तो सोच रहे थे कि उसे किसी मस्जिद में रखवा देंगे। चलो अच्छा है, तुम ले जाओ। अमजद ने भी हिकारत से कहा, ले जाओ ले जाओ, हमें कोई इतराज नहीं है, लेकिन खबरदार, इसके अलावा सुई भी उठाई तो।
مدیحہ نے ان کی باتوں کا کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ خاموشی سے اٹھی اور انہیں قدموں پر چلتی ہوئی اپنے باپ کے کمرے کی طرف بڑھی، جہاں اس نے اپنی زندگی کے سب سے پرسکون اور سب سے تکلیف دہ لمحات گزارے تھے۔ کمرے کا دروازہ کھلتے ہی اسے اپنے باپ کی وہی مخصوص خوشبو آئی جو عطر اور دواؤں کی ملی جلی مہک تھی۔ اس کی آنکھیں پھر سے بھر آئیں۔ کمرہ ویسے ہی تھا جیسے سیٹھ حمید چھوڑ کر گئے تھے۔ بستر خالی تھا اور سائڈ ٹیبل پر دوائیوں کی شیشیاں، تسبیح اور وہ قرآن پاک رکھا تھا جو نیلے رنگ کے مخملی غلاف میں لپٹا ہوا تھا۔ یہ غلاف مدیحہ نے خود اپنے ہاتھوں سے سیا تھا اور اس پر سنہری دھاگے سے کڑھائی کی تھی۔ سیٹھ حمید اس قرآن سے بہت محبت کرتے تھے۔ وہ اکثر کہتے تھے کہ مدیحہ بیٹا، یہ کتاب صرف کاغذ کا مجموعہ نہیں ہے، یہ میرا کل سرمایہ ہے اور میری زندگی کا نچوڑ ہے۔ جب میں نہ رہوں تو اسے سینے سے لگا کر رکھنا، یہ تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اس وقت مدیحہ کو وہ بات سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن آج جب ساری دنیا نے اسے تنہا چھوڑ دیا تھا تو اسے باپ کی بات یاد آ گئی تھی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے اس قرآن پاک کو اٹھایا، اسے بوسہ دیا اور اپنی آنکھوں سے لگایا جیسے وہ اپنے باپ سے مل رہی ہو۔ اس کے اندر ایک عجیب سی طاقت اور سکون اتر آیا۔ اسے لگا کہ اب وہ اکیلی نہیں ہے، اس کا رب اور اس کے باپ کی دعائیں اس کے ساتھ ہیں۔ اس نے قرآن پاک کو اپنے سینے سے بھینچ لیا اور کمرے پر ایک الوداعی نظر ڈالی۔ وہ کمرہ جہاں اس نے باپ کی خدمت کی تھی، جہاں اس نے اپنے دکھ سکھ بانٹے تھے، اب وہ اس کے لیے اجنبی ہو چکا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ قدموں سے چلتی ہوئی واپس دیوان خانے میں آئی، جہاں بھائی اور بھابیاں اس کے جانے کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ مدیحہ کے ہاتھ میں صرف وہی پرانا قرآن پاک ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ امجد نے طنزیہ انداز میں کہا، لے لیا اپنا خزانہ، اب جاؤ اور دوبارہ مڑ کر مت دیکھنا۔ مدیحہ نے ان کی طرف دیکھا۔ اس کی نظروں میں نہ غصہ تھا نہ شکایت، بلکہ ایک عجیب سا رحم تھا، جیسے وہ ان کی عقل پر ماتم کر رہی ہو۔ اس نے صرف اتنا کہا، اللہ نگہبان، اور مڑ کر دروازے کی طرف چل پڑی۔ حویلی کا وہ بھاری اور عالی شان دروازہ جو کبھی اس کے لیے فخر کی علامت تھا، آج اسے باہر دھکیل رہا تھا۔ وہ چلتی رہی یہاں تک کہ گیٹ تک پہنچ گئی۔ چوکیدار نے سر جھکا کر گیٹ کھولا۔ اس کی آنکھوں میں بھی نمی تھی کیونکہ وہ مدیحہ بی بی کی شرافت اور نیکی کا گواہ تھا۔ مدیحہ نے دہلیز پار کی اور سڑک پر قدم رکھا۔ شام کا اندھیرا اب رات کی سیاہی میں بدل رہا تھا اور سرد ہوا کے جھونکے چل رہے تھے۔ مدیحہ کے پاس نہ کوئی ٹھکانہ تھا نہ کوئی سمت، لیکن اس کے سینے سے لگا وہ کلام الہی اسے روشنی دکھا رہا تھا۔ پیچھے حویلی کا گیٹ ایک زوردار دھماکے سے بند ہوا جس نے اس کے اور اس کے ماضی کے درمیان ہمیشہ کے لیے ایک دیوار کھڑی کر دی تھی۔ وہ خالی ہاتھ تھی، نہ پیسہ نہ زیور نہ چھت، لیکن وہ پھر بھی سب سے زیادہ دولت مند تھی کیونکہ وہ اپنے باپ کی سب سے قیمتی نشانی اور خدا کا کلام لے کر نکلی تھی، جبکہ اس کے بھائی جو خود کو بہت ہوشیار اور کامیاب سمجھ رہے تھے، وہ نہیں جانتے تھے کہ انہوں نے مٹی کے ڈھیر کے بدلے ہیرے کو ٹھکرا دیا ہے اور اپنی بدقسمتی کو خود دعوت دی ہے۔ مدیحہ سڑک کے کنارے فٹ پاتھ پر چلتی رہی۔ اس کا دوپٹہ ہوا میں لہرا رہا تھا اور وہ قرآن پاک کو ایسے تھامے ہوئے تھی جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو تھامتی ہے۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ اگلی صبح کہاں ہوگی، لیکن اسے یقین تھا کہ جو خدا اسے یہاں تک لایا ہے وہ اسے آگے بھی راستہ دکھائے گا۔ بھائیوں نے اسے گھر سے نکال کر سمجھا کہ وہ جیت گئے ہیں، لیکن وہ یہ بھول گئے تھے کہ ظلم کی جیت عارضی ہوتی ہے اور مظلوم کی آہ عرش ہلا دیتی ہے۔ مدیحہ کی آنکھوں سے گرنے والا ہر آنسو ان کی بربادی کا پیش خیمہ تھا جو ابھی انہیں نظر نہیں آ رہا تھا، مگر قدرت نے اپنا حساب کتاب شروع کر دیا تھا اور مکافات عمل کی چکی چل پڑی تھی جس کی آواز ابھی مدھم تھی مگر ان قریب وہ طوفان بننے والی تھی۔ مدیحہ اندھیروں میں گم ہو گئی، لیکن اس کے ہاتھ میں موجود وہ کتاب ایک ایسا چراغ تھی جو ان قریب اس کی زندگی کو روشن کرنے والی تھی اور ان اندھیروں کو چیر کر اسے وہ مقام دینے والی تھی جس کا اس کے بھائی تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ رات کی تاریکی اپنے عروج پر تھی اور شہر کی سڑکیں ویران ہو چکی تھی جب مدیحہ اپنے باپ کی نشانی یعنی وہ پرانا قرآن پاک سینے سے لگائے فٹ پاتھ پر چل رہی تھی۔ سرد ہوا کے بے رحم تھپیڑے اس کے وجود کو لرزا رہے تھے اور اس کی چادر بار بار ہوا سے اڑ رہی تھی، مگر اس کے دل میں ایک عجیب سی حرارت اور سکون تھا جو اس کلام الہی کی برکت سے پیدا ہو رہا تھا جسے وہ تھامے ہوئے تھی۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کے بوڑھے باپ کا ہاتھ ابھی بھی اس کے سر پر ہے
और कोई गैबी ताकत उसके कदमों को सहारा दे रही है। उसके पास सर छुपाने को कोई छत नहीं थी और ना ही जेब में कोई पैसा था। उसने कई बार सोचा कि वो कहाँ जाए, किसका दरवाजा खटखटाए। रिश्तेदार तो पहले ही उसकी तलाक की वजह से कतराते थे और अब जब उसे भाइयों ने निकाल दिया था तो कोई भी उसे पनाह देकर अमजद और काशिफ की दुश्मनी मोल नहीं लेना चाहता था। मगर उसका तवक्कल पहाड़ों से ज्यादा मजबूत था और वो चलती रही, यहाँ तक कि उसके पांव शल हो गए और वो एक पुरानी और छोटी सी मस्जिद के पास पहुंच गई, जहाँ के पेश इमाम साहब सेठ हमीद को बहुत अच्छी तरह जानते थे और उनकी दीनदारी की वजह से उनकी बहुत इज्जत करते थे। मदीहा ने मस्जिद के साथ बने हुए इमाम साहब के छोटे से और बोसीदा घर का दरवाजा डरते डरते खटखटाया। इमाम साहब की अहलिया ने दरवाजा खोला तो सामने मदीहा को इस हाल में देखकर दंग रह गई। जब उन्हें मालूम हुआ कि सके भाइयों ने जायदाद की हवस में उस यतीम और बेसहारा बहन को रात के इस पहर घर से निकाल दिया है तो उनकी आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने भाइयों की संगदिली पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने मदीहा को अपने घर के एक छोटे से कमरे में पनाह दी, जो दरअसल एक स्टोर रूम था जहां पुराना सामान रखा जाता था। मगर मदीहा के लिए वो सीम ज़दा कमरा किसी शाही महल से कम नहीं था, क्योंकि वहां इज्जत थी, आफियत थी और सबसे बढ़कर वहां ताने नहीं थे। मदीहा ने अपनी नई जिंदगी का आगाज उस छोटे से कमरे से किया। उसने फैसला किया कि वो इमाम साहब पर बोझ नहीं बनेगी। उसने मोहल्ले के गरीब बच्चों को कुरान पढ़ाना शुरू कर दिया और साथ ही लोगों के कपड़े सिलाई करने का काम भी करने लगी। उसकी आमदनी बहुत मामूली थी, जिससे बामुश्किल 2 वक्त की रूखी सूखी रोटी पूरी होती थी और कई बार उसे फाका भी करना पड़ता था। मगर उसके चेहरे पर एक ऐसा नूर था जो कनात और सब्र का नूर था। वो रोजाना फजर की नमाज के बाद अपने बाप का दिया हुआ वो पुराना और बोसीदा कुरान पाक खोलती और उसकी तिलावत करती। उसे ऐसा लगता जैसे उसका बाप उसके पास बैठा उसके सर पर हाथ फेर रहा हो और उसे दुआएं दे रहा हो। वो घंटों उस कुरान के साथ बातें करती, अपने दुख सुख बांटती और रो रो कर अपने रब से फरियाद करती और फिर अपने काम में लग जाती। उसके हाथ जो कभी नाजुक थे अब मेहनत मुशक्कत से खुदरे हो गए थे, मगर उसकी रूह निखर गई थी। उसकी जिंदगी में एक अजीब सा ठहराव आ गया था। मगर दूसरी तरफ हवेली में मकाफाते अमल के तूफान की परवरिश हो रही थी। अमजद और काशिफ ने बहन को निकालने के बाद सुख का सांस लिया था। उन्हें लगा था कि अब वो आजाद हैं और पूरी जायदाद की बिला शिरकत गैर मालिक हैं, कोई हिस्सेदार नहीं। उन्होंने सबसे पहले सेठ हमीद के पुराने वफादार और तजर्बाकार मुलाजमीन को निकाला, जो उन्हें गलत कामों से रोकते थे या कारोबार में ईमानदारी का दर्ज देते थे। अमजद ने फैक्ट्री का इंतजाम संभाला, मगर उसकी नीयत में फतूर और दिल में लालच था। वो रातों रात अमीर बनना चाहता था और बाप की मेहनत को काफी नहीं समझता था। उसने पुराने और बाएतमाद सप्लाइजर को छोड़कर नए और मशकूक लोगों के साथ सौदे शुरू कर दिए, जो उसे खुफिया कमीशन देते थे। काशिफ तो सिरे से ही बिगड़ गया था। उसने आवारा दोस्तों की महफिलें जमाना शुरू कर दी, जहां जुआ, शराब और नाच गाना आम था। उनकी बेगमात ने भी असराफ और फजूल खर्ची की इंतहा कर दी थी। नित नए जेवरात, ब्रांडेड कपड़े और महंगी पार्टीज उनका मामूल बन चुका था। वो दोनों देवरानी जिठानी एक दूसरे से बढ़ चढ़कर दौलत लुटाती थी, ताकि दूसरी को नीचा दिखा सके और अपनी बर्तरी साबित कर सके। घर में जो बरकत और रहमत सेठ हमीद की वजह से थी, वो मदीहा के जाने के साथ ही उड़ चुकी थी और उसकी जगह नहुसत और बेबरकती ने डेरे डालिए थे। कारोबार जो सेठ हमीद ने खून पसीने से खड़ा किया था और जिसकी बुनियाद ईमानदारी पर थी, वो भाइयों की नाअहली, अयाशी और बददियानती की नजर होने लगा। फैक्ट्रियों से मुनाफा आना बंद हो गया और उल्टा खसारा होने लगा। मशीनों की मुरम्मत न होने की वजह से पैदावार रुक गई और मार्केट में उनका नाम खराब होने लगा। अमजद ने अपनी अयाशी और नुकसान को पूरा करने के लिए बैंकों से भारी सूद पर कर्जे लेना शुरू कर दिए। वो समझता था कि ये आर्जी बहरान है और वो जल्दी सब ठीक कर लेगा, मगर सूद एक ऐसी दलदल है जिसमें इंसान जितना हाथ पांव मारता है उतना ही धंसता चला जाता है और फिर निकल नहीं पाता। आहिस्ता आहिस्ता कर्जों का बोझ बढ़ता गया
اور آمدنی سکڑتی گئی۔ وہ لوگ جو کل تک امجد اور کاشف کے آگے پیچھے پھرتے تھے اور ان کی خوشامد کرتے تھے، اب ان سے تقاضے کرنے لگے اور گھر کے دروازے پر آ کر بدتمیزی کرنے لگے۔ مارکیٹ میں ان کی ساکھ ختم ہو گئی۔ سپلائزر نے ادھار مال دینے سے انکار کر دیا اور مزدور تنخواہیں نہ ملنے پر ہڑتالوں پر اتر آئے۔ حویلی کا ماحول جو پہلے خوشیوں کا گہوارہ تھا اب جہنم کا نمونہ بن چکا تھا۔ دونوں بھائی جو کل تک بہن کو نکالنے پر ایک تھے اب ایک دوسرے کے دشمن بن چکے تھے اور ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو گئے تھے۔ امجد کاشف کو قصوروار ٹھہراتا کہ تم نے عیاشی اور جوے میں پیسہ برباد کیا، اور کاشف امجد کو تانے دیتا کہ تم نے غلط فیصلوں سے کاروبار ڈبو دیا۔ ان کی بیگمات بھی آپس میں کتوں کی طرح لڑتی رہتی اور ایک دوسرے پر جادو ٹونے اور تعویذوں کے الزامات لگاتی۔ گھر میں سکون نام کی کوئی چیز نہیں رہی تھی۔ ہر وقت چیخو پکار، گالی گلوچ اور لڑائی جھگڑا رہتا تھا۔ مدیحہ کو ان حالات کی خبریں محلے والوں اور پرانے ملازمین کے ذریعے ملتی رہتی تھی، مگر وہ خاموش رہتی اور اللہ سے ان کی ہدایت کی دعا کرتی۔ وہ جانتی تھی کہ حرام کا مال کبھی پھلتا پھولتا نہیں ہے اور یتیم و بے سہارا کی آہ عرش ہلا دیتی ہے۔ وقت گزرتا گیا اور پھر وہ دن آ گیا جب قدرت کی رسی کھینچ لی گئی اور ڈھیل ختم ہو گئی۔ بینکوں اور قرض خواہوں نے حویلی اور فیکٹریوں کی کرکی کے نوٹس بھیج دیے۔ یہ خبر شہر میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی کہ سیٹھ حمید کی اولاد کنگال ہو گئی ہے اور ان کا دیوالیہ نکل گیا ہے۔ وہ حویلی جسے امجد اور کاشف اپنی سلطنت سمجھتے تھے اور جس پر انہیں بڑا ناز تھا، اب نیلام ہونے جا رہی تھی۔ انہوں نے بہت ہاتھ پاؤں مارے، رشتہ داروں سے مدد مانگی، ان دوستوں کے ترلے کیے جن پر وہ دولت لٹاتے تھے، مگر مصیبت کے وقت سب نے آنکھیں پھیر لیں اور پہچاننے سے انکار کر دیا۔ کوئی بھی ڈوبتے جہاز میں سوار نہیں ہونا چاہتا تھا۔ آخر کار وہ منحوس گھڑی آ پہنچی جس کا فیصلہ آسمانوں پر ہو چکا تھا۔ کورٹ کے حکم پر حویلی کو سیل کر دیا گیا۔ امجد اور کاشف کو ان کی بیوی بچوں سمیت اسی طرح دھکے دے کر گھر سے نکال دیا گیا جس طرح انہوں نے کبھی اپنی بہن کو نکالا تھا۔ فرق صرف یہ تھا کہ مدیحہ عزت اور وقار کے ساتھ نکلی تھی، اس کا سر اونچا تھا اور یہ ذلت اور رسوائی کے ساتھ نکالے گئے تھے۔ ان کے سر جھکے ہوئے تھے، ان کے پاس سر چھپانے کی جگہ نہیں تھی۔ ان کی بیگمات جو کل تک ریشم اور کم خواب پہنتی تھی آج سڑک پر بیٹھ کر رو رہی تھی اور اپنے شوہروں کو کوس رہی تھی۔ بھائیوں کی بربادی مکمل ہو چکی تھی اور وہ کوڑی کوڑی کے محتاج ہو گئے تھے اور در در کی ٹھوکریں کھا رہے تھے۔ انہیں اب وہ بہن یاد آ رہی تھی جسے انہوں نے بوجھ سمجھا تھا، اور مدیحہ کی زندگی میں ایک عجیب و غریب اور حیران کن موڑ آنے والا تھا۔ وہ حسب معمول فجر کی نماز کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی۔ اس کی عادت تھی کہ وہ قرآن پڑھنے کے بعد اس کے خلاف کو چومتی اور اسے آنکھوں سے لگاتی۔ وہ سورۃ رحمان پڑھ رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے کیونکہ اسے اپنے باپ کی بہت یاد آ رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ کاش آج ابا جان زندہ ہوتے تو اپنے بیٹوں کا یہ حال نہ دیکھتے۔ تلاوت کے دوران جب وہ قرآن پاک بند کر کے اسے غلاف میں رکھنے لگی تو اسے محسوس ہوا کہ قرآن پاک کے نیلے مخملی غلاف کی سلائی ایک کونے سے ادھڑ گئی ہے اور اس کے اندر کوئی سخت اور دھاتی چیز موجود ہے جو کپڑے کے اندر سلی ہوئی تھی۔ مدیحہ نے چونک کر دیکھا، یہ غلاف اس نے سالوں پہلے خود سیا تھا اور اسے یاد نہیں تھا کہ اس نے اس میں کچھ رکھا ہو۔ اس کے دل میں تجسس پیدا ہوا۔ اس نے احتیاط سے ادھیڑی ہوئی سلائی کو مزید کھولا اور اپنا ہاتھ اندر ڈالا۔ اس کی انگلیوں نے کسی ٹھنڈی دھاتی چیز کو چھوا۔ اس نے وہ چیز باہر نکالی تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ وہ ایک چھوٹی سی چمکدار اور منفرد ساخت کی چابی تھی جس پر ایک خاص نمبر 786 کندہ تھا اور اس کے ساتھ ایک طے شدہ اور بوسیدہ سا کاغذ کا پرزہ بھی تھا جو شاید سالوں سے اس غلاف کے تہوں میں چھپا ہوا تھا اور کسی کی نظروں میں نہیں آیا تھا۔ مدیحہ کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا ماجرا ہے، یہ چابی کس چیز کی ہے اور یہ خط کس نے رکھا ہے۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے وہ کاغذ کھولا۔ یہ خط تھا جو اس کے والد سیٹھ حمید کے ہاتھ کا لکھا ہوا تھا۔ تحریر تھوڑی لرزیدہ تھی، جیسے لکھتے وقت وہ بہت جذباتی یا بیمار ہوں اور ان کے ہاتھ کانپ رہے ہوں۔ مدیحہ نے بھیگی آنکھوں سے خط پڑھنا شروع کیا۔ میری پیاری بیٹی مدیحہ، اگر تم یہ خط پڑھ رہی ہو تو اس کا مطلب ہے کہ میں اب اس دنیا میں نہیں ہوں اور میرے خدشات درست ثابت ہوئے ہیں۔ مجھے معلوم تھا کہ میرے بعد میرے بیٹے تمہیں تنہا چھوڑ دیں گے اور جائیداد کی ہوس میں تمہیں گھر سے نکال دیں گے۔ میں ان کی فطرت سے واقف تھا۔ میں جانتا تھا کہ وہ اس قرآن پاک کو کبھی کھول کر بھی نہیں دیکھیں گے
क्योंकि उनके दिलों पर मोहर लग चुकी है और वो दुनिया की रंगीनियों में गुम हो चुकी हैं। लेकिन मुझे यकीन था कि मेरी बेटी अपने बाप की निशानी को सीने से लगाएगी और इस कलाम इलाही को थामे रखेगी। मधिया बेटा, मैंने अपनी जिंदगी में बहुत कमाया, लेकिन मेरी सबसे बड़ी और असल कमाई तुम हो। मेरे बेटों ने मुझे मायूस किया, मगर तुमने मेरी खिदमत करके मुझे खरीद लिया। मैं जानता था कि वो तुम्हें जायदाद से महरूम कर देंगे और तुम्हें सड़क पर ला खड़ा करेंगे, इसलिए मैंने अपनी जिंदगी में ही एक बंदोबस्त कर दिया था। ये चाबी जो तुम्हें मिली है, ये शहर के सबसे बड़े बैंक के एक प्राइवेट और खुफिया लाकर की है, जिसका नंबर 786 है। ये लाकर मैंने सिर्फ तुम्हारे नाम पर लिया था और इसकी वसीयत बैंक में मौजूद है। इसमें वो सब कुछ है जो तुम्हारा हक है और शायद इससे भी ज्यादा। ये तुम्हारे सब्र, खिदमत और वफादारी का सिला है और इस बात का सबूत है कि अल्लाह कभी किसी का हक जाया नहीं करता। जाओ बेटी और अपना हक वसूल करो और याद रखना कि दौलत आजमाइश है, इसे नेकी के रास्ते में खर्च करना और कभी गरूर मत करना। तुम्हारा अब्बा हमीद। मधिया खत पढ़कर सजदे में गिर गई और फूट फूट कर रोने लगी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसके बाप ने उसके लिए कितना सोचा हुआ था। वो समझ रही थी कि वो बेसहारा है, मगर उसका बाप कब्र में जाकर भी उसका सहारा बना हुआ था और उसकी हिफाजत कर रहा था। वो देर तक जाए नमाज पर बैठी रोती रही और अल्लाह का शुक्र अदा करती रही जिसने उसे रुस्वा नहीं किया था। उसने वो चाबी, वो खत मजबूती से मुट्ठी में दबा लिया और उठ खड़ी हुई। अब उसके अंदर एक नई हिम्मत और एतमाद था। वो जानती थी कि ये चाबी सिर्फ दौलत की चाबी नहीं है, बल्कि उसकी खोई हुई इज्जत और मकाम की चाबी है। उसने जल्दी से तैयार होकर अपने पुराने और कीमत लगे बुरके में बैंक जाने का इरादा किया। बैंक पहुंचकर उसने मैनेजर से मुलाकात की, ख्वाहिश जाहिर की। बैंक का अमला उसके हुलिये को देखकर उसे रोकने लगा, मगर जब उसने अपने बाप का हवाला दिया तो मैनेजर ने उसे फौरन बुला लिया। मैनेजर सेठ हमीद को अच्छी तरह जानता था और उनका अकीदतमंद था। जब मधिया ने उसे चाबी और खत दिखाया तो मैनेजर ने फौरन रिकॉर्ड चेक किया और तस्दीक की कि वाकई सेठ हमीद ने एक वीआईपी लॉकर अपनी बेटी मधिया के नाम कराया था और सख्त वसीयत की थी कि ये सिर्फ उसी से खुलवाया जाए। मैनेजर ने बड़े एहतराम से मधिया को अपने साथ लिया और बैंक के तहखाने में मौजूद स्टोरिंग रूम की तरफ ले गया, जहां बड़े बड़े लॉकर्स मौजूद थे और सिक्योरिटी इंतहाई सख्त थी। मधिया का दिल सीने में हथौड़े की तरह बज रहा था। वो एक अजीब सी कैफियत में थी। खुशी और गम के मिले जुले जज्बात उस पर तारी थे। उसे अपने भाइयों की बदकिस्मती पर भी अफसोस हो रहा था। मैनेजर बड़े से लॉकर के सामने रुक गया जिस पर 786 लिखा था। उसने अपने पास मौजूद मास्टर की लगाई और फिर मधिया से कहा कि वो अपनी चाबी लगाए। मधिया के हाथ कांप रहे थे। उसने बिस्मिल्लाह पढ़कर चाबी लॉकर के सुराख में डाली और घुमाई। एक हल्की सी आवाज के साथ लॉक का भारी लीवर घुमा और दरवाजा खुल गया। मैनेजर एहतरामन पीछे हट गया ताकि मधिया खुद देख सके। मधिया ने आगे बढ़कर लॉकर का अंदरूनी हिस्सा देखा तो उसके मुंह से बेख्तियार एक चीख निकल गई और वो वहीं जमकर रह गई। लॉकर के अंदर का मंजर उसके वहमो गुमान से भी बाहर था। वो समझ रही थी कि शायद कुछ जेवरात या थोड़े बहुत पैसे होंगे जो मुश्किल वक्त में काम आएंगे, मगर यहाँ तो एक पूरी दुनिया आबाद थी। लाकर नोटों की गड्डियों से अटा हुआ था जिसमें मुल्की और गैर मुल्की करेंसी मौजूद थी। सोने के बिस्किट और हीरे जवाहरात अपनी चमक से आंखों को खैरा कर रहे थे, मगर इन सब से बढ़कर वहाँ एक और फाइल रखी थी। ये वो कागजात थे जो सेठ हमीद ने खुफिया तौर पर तैयार करवाए थे और जिनके मुताबिक शहर की 3 बड़ी फैक्ट्रियां और एक फार्म हाउस जो उन्होंने सबसे छुपाकर खरीदा था, वो सब कानूनी तौर पर मधिया के नाम था। मधिया की आंखें खुली की खुली रह गईं। वो जिस बहन को भाइयों ने बोझ समझकर कौड़ियों के मोल भी घर में नहीं रहने दिया था, आज वो इस शहर की सबसे अमीर खातून बन चुकी थी। ये दौलत इतनी थी कि उसकी नस्लें भी बैठकर खाती तो खत्म न होती, मगर मधिया की नजरें दौलत पर नहीं थी, बल्कि उस वसीयत नामे पर थी जो वहाँ रखा था, जिस पर जली हरूफ में लिखा था, जो औलाद लालच में अंधी हो जाए वो खाली हाथ रहेगी। मधिया ने कांपते हाथों से वो कागजात उठाए। उसके आंसू कागज पर गिर रहे थे। उसे अपने भाइयों पर तरस आ रहा था जिन्होंने आर्जी फायदे के लिए इतना बड़ा नुकसान कर लिया था। वो सोच रही थी कि अल्लाह की लाठी कितनी बेआवाज है। आज वही बहन जो कल तक छत को तरस रही थी करोड़ों की मालिक थी, और वो भाई जो कल तक करोड़ों के मालिक थे आज सड़कों पर रुल रहे थे।
یہ منظر قدرت کا ایک ایسا سبق تھا جو قیامت تک یاد رکھا جانے والا تھا۔ بینک کے اس سرد اور خاموش لاکر روم سے نکل کر جب مدیحہ باہر آئی تو دوپہر کا سورج پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا، مگر اس کی تپش مدیحہ کو محسوس نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ اس کے اندر اطمینان کی ایک ایسی ٹھنڈک اتر چکی تھی جس نے اس کے سارے دکھوں کو سمیٹ لیا تھا۔ وہ فٹ پاتھ پر چلتی ہوئی سڑک کنارے آئی اور ایک رکشہ روکا۔ اب وہ چاہتی تو شو روم سے نئی گاڑی خرید سکتی تھی، مگر اس نے اپنی عاجزی کا دامن نہیں چھوڑا۔ وہ سیدھا اس وکیل کے پاس گئی جس کا ذکر اس کے والد کے کاغذات میں تھا۔ وکیل صاحب جو سیٹھ حمید کے بہت پرانے دوست تھے، مدیحہ کو دیکھ کر حیران بھی ہوئے اور خوش بھی۔ انہوں نے بتایا کہ سیٹھ صاحب نے یہ ساری جائیداد مدیحہ کے نام کر دی تھی اور انہیں وصیت کی تھی کہ جب تک مدیحہ خود ان کے پاس نہ آئے وہ اس راز کو فاش نہ کرے، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ مدیحہ حالات کی بھٹی میں پک کر کندن بن جائے اور اپنے بھائیوں کا اصل چہرہ دیکھ لے۔ وکیل صاحب نے فوراً قانونی کارروائی شروع کر دی اور مدیحہ کو ان تمام فیکٹریوں اور فارم ہاؤس کا قبضہ دلا دیا جو قانونی طور پر اسی کی ملکیت تھے۔ مدیحہ نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ وہ امام صاحب کے گھر گئی جنہوں نے اسے مشکل وقت میں پناہ دی تھی۔ اس نے ان کی جھولی نوٹوں سے بھر دی اور ان کا شکریہ ادا کیا۔ پھر اس نے اپنے والد کے پرانے اور وفادار ملازمین کو تلاش کیا جنہیں امجد اور کاشف نے ذلیل کر کے نکالا تھا۔ وہ ان سب کے گھر گئی، ان کی مدد کی اور انہیں دوبارہ نوکری پر بحال کر دیا۔ یہ خبر پورے شہر میں پھیل گئی کہ سیٹھ حمید کی بیٹی نے باپ کا کاروبار سنبھال لیا ہے اور وہ بالکل اپنے باپ کی طرح رحم دل اور اصول پسند ہے۔ کاروبار جو بھائیوں کی نالائکی سے ڈوب چکا تھا، مدیحہ کی محنت اور دیانتداری سے دوبارہ چمک اٹھا۔ فیکٹریوں کی چمنیوں سے دھواں نکلنے لگا اور مزدوروں کے گھروں میں خوشحالی آ گئی۔ مدیحہ نے اپنے فارم ہاؤس کو اپنا مسکن بنایا جو شہر کے شور سے دور ایک پرسکون جگہ تھی، مگر اس ساری کامیابی اور دولت کے باوجود اس نے اپنے باپ کا وہ پرانا قرآن پاک نہیں چھوڑا۔ وہ آج بھی اسی طرح تلاوت کرتی اور ہر فیصلے سے پہلے استخارہ کرتی۔ اس نے دولت کو اپنے دل میں نہیں بلکہ اپنے ہاتھ میں رکھا تاکہ وہ اس پر حاوی نہ ہو سکے۔ دوسری طرف امجد اور کاشف کی حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی تھی۔ وہ حویلی سے نکلنے کے بعد کچھ دن تو سستے ہوٹلوں میں رہے، مگر جب جیب خالی ہو گئی تو وہ سڑک پر آ گئے۔ ان کی بیگمات جو کل تک ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے لاکھوں خرچ کرتی تھی، اب 2 وقت کی روٹی کے لیے لڑتی تھی۔ ان کے بچے جو مہنگے اسکولوں میں پڑھتے تھے اب بھوک سے بلکتے تھے۔ امجد نے چھوٹی موٹی نوکری کی کوشش کی، مگر اس کا ماضی اور اس کا تکبر آڑے آ گیا۔ جہاں بھی جاتا لوگ اسے پہچان لیتے کہ یہ وہی سیٹھ حمید کا نالائق بیٹا ہے جس نے باپ کا نام ڈبو دیا۔ کاشف تو نشے کی لت میں ایسا پڑا کہ اس نے مانگنا شروع کر دیا۔ وہ دونوں بھائی جو کبھی شیروانی پہن کر اکڑ کر چلتے تھے اب پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس تھے اور ان کے چہروں پر دھول اور ذلت کی کالک تھی۔ قرض خواہوں کا ڈر انہیں ہر وقت ستاتا رہتا تھا۔ وہ چھپتے پھرتے تھے، مگر بھوک ایک ایسی حقیقت ہے جو انسان کو گڑھے سے نکال لاتی ہے۔ فاقوں سے نڈھال ہو کر ان کی ہمت جواب دے گئی تو انہیں خبر ملی کہ شہر میں ایک نئی خاتون سیٹھ آئی ہے جنہوں نے پرانی فیکٹریوں کو دوبارہ چلایا ہے اور وہ بہت خدا ترس ہے۔ وہ غریبوں کی مدد کرتی ہیں اور کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتی۔ امجد اور کاشف نے سوچا کہ کیوں نہ وہاں جا کر قسمت آزمائی جائے، شاید کوئی چھوٹی موٹی نوکری یا امداد مل جائے۔ انہیں نہیں معلوم تھا کہ وہ کس کے در پر جا رہے ہیں۔ بھوک نے ان کی غیرت اور ہوش دونوں کو ختم کر دیا تھا۔ وہ دونوں بھائی اور ان کی بیگمات پیدل چلتے ہوئے شہر کے انڈسٹریل ایریا کی طرف بڑھے جہاں کبھی ان کی اپنی فیکٹریاں ہوا کرتی تھی۔ راستے میں انہیں اپنے ماضی کے سائے نظر آ رہے تھے۔ ہر موڑ پر انہیں وہ وقت یاد آ رہا تھا جب وہ اپنی بڑی بڑی گاڑیوں میں یہاں سے گزرتے تھے اور مزدور انہیں سلام کرتے تھے۔ آج وہ خود مزدوروں سے بھی بدتر حالت میں تھے۔ جب وہ فیکٹری کے بڑے گیٹ پر پہنچے تو وہاں وہی پرانا بوڑھا چوکیدار کھڑا تھا جسے امجد نے دھکا دے کر نکال دیا تھا۔ چوکیدار نے ان ساختہ حال بھکاریوں کو دیکھا تو پہلے تو پہچان نہ سکا، مگر جب غور کیا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ اس کے پرانے مالک تھے، آج وہ غلام بن کر کھڑے تھے۔ چوکیدار کا دل بھر آیا، اس نے انہیں روکا نہیں بلکہ احترام سے سلام کیا۔ امجد اور کاشف شرم سے زمین میں گڑ گئے۔ انہیں امید تھی کہ چوکیدار انہیں دھتکار دے گا، مگر اس کے اخلاق نے انہیں مزید ذلیل کر دیا۔ انہوں نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، بابا ہم فیکٹری کی مالکن سے ملنا چاہتے ہیں، ہم بہت مجبور ہیں، ہمیں کام چاہیے۔ چوکیدار نے کہا، آپ لوگ دفتر میں بیٹھے، میں مالکن کو اطلاع دیتا ہوں، وہ انہیں لے
लेकर उसी आलीशान दफ्तर की तरफ बढ़ा जहाँ कभी अमजद बैठकर हुक्म चलाया करता था। दफ्तर का माहौल बदल चुका था। अब वहाँ शराब की बदबू नहीं बल्कि अगरबत्ती की खुशबू थी। दीवारों पर बेहुदा तस्वीर की जगह कुरानी आयत लगी थी। वो दोनों डरते डरते कोने में खड़े हो गए। उनकी टांगे कांप रही थी। ठंडी हवा देने वाला एसी चल रहा था मगर उन्हें पसीना आ रहा था। कुछ देर बाद दफ्तर का दरवाजा खुला और एक बावकार खातून अंदर दाखिल हुई जिनके चेहरे पर नकाब था और उन्होंने सादा सा लिबास पहन रखा था मगर उनकी चाल में एक ऐसा वकार था कि अमजद और काशिफ की नजरें खुद ब खुद झुक गईं। खातून आकर अपनी बड़ी सी कुर्सी पर बैठ गई और खामोशी से उन दोनों भाइयों को देखने लगी जो सर झुकाए खड़े थे। कमरे में गहरा सन्नाटा था जैसे सिर्फ दीवार घड़ी की टक टक तोड़ रही थी। अमजद ने हिम्मत करके कहा, मैडम हम बहुत गरीब और मजबूर लोग हैं। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं जो भूखे हैं। हम पढ़े लिखे हैं मगर हालात ने हमें यहाँ पहुँचा दिया है। हमें कोई भी काम दे दे हम कर लेंगे, चाहे झाड़ू लगाने का काम ही क्यों ना हो। हम आपके एहसानमंद होंगे। काशिफ ने भी रोते हुए कहा, हाँ मैडम खुदा के लिए हमारी मदद करें। हम बहुत बुरे वक्त का शिकार हैं। हमने बहुत गलतियां की हैं। शायद ये उन्हीं की सजा है। मालकिन खामोशी से उनकी बातें सुनती रही और फिर उन्होंने मेज की दराज से वही नीला मखमली गिलाफ निकाला और उसमें से वो पुराना कुरान पाक निकाल कर मेज पर रख दिया। ये मंजर देखकर अमजद और काशिफ को झटका लगा। उन्हें ये कुरान कुछ जाना पहचाना सा लगा। फिर मालकिन ने अपने चेहरे से निकाब हटा दिया। अमजद और काशिफ के मुंह से बेअख्तियार चीख निकल गई और वो लड़खड़ाकर पीछे गिरे। सामने कोई अजनबी खातून नहीं बल्कि उनकी अपनी बहन मदीहा बैठी थी। वही मदीहा जिसे उन्होंने रात के अंधेरे में धक्के देकर निकाला था और जिससे सिर्फ एक पुराना कुरान पाक ले जाने की इजाजत दी थी। मदीहा की आंखों में आंसू थे मगर उसका सर फख्र से बुलंद था। अमजद और काशिफ पत्थर के हो चुके थे। उनकी जुबानें गुंग हो गई थी। उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही कमजोर बहन है, ये कोई ख्वाब है। मदीहा ने भारी आवाज में कहा, पहचाना मुझे, मैं वही बोझ हूँ जिसे तुम लोगों ने अपने कंधों से उतार फेंका था। मैं वही तलाक याफ्ता बहन हूँ जिसके रहने से तुम्हारी बेटियों के रिश्ते रुकते थे। मैं वही हूँ जिसका हक तुमने खाया था। देखो आज अल्लाह ने क्या किया। आज मैं इस कुर्सी पर हूँ और तुम वहाँ खड़े हो जहाँ कभी मैं खड़ी थी। भाइयों का हाल गैर हो रहा था। वो मदीहा के कदमों में गिरने के लिए आगे बढ़े मगर मदीहा ने हाथ उठाकर उन्हें रोक दिया और कहा, नहीं मेरे करीब मत आना, मेरे कदमों में मत गिरना, क्योंकि इज्जत और जिल्लत देने वाला अल्लाह है। मैं तो बस एक वसीला हूँ। मदीहा ने वो चाबी उठाई जो उसे गिलाफ से मिली थी और उसे हवा में लहराते हुए कहा, जानते हो ये क्या है? ये वो चाबी है जो अब्बा जान ने मेरे लिए छोड़ी थी और ये कुरान वो खजाना है जिसे तुमने रद्द कर दिया था। तुम लोग दीवारों और पत्थरों के पीछे भागते रहे और मैंने इस कलाम को थाम लिया। तुमने समझा कि तुमने मुझे खाली हाथ भेजा है मगर तुम नहीं जानते थे कि तुमने मुझे कायनात की सबसे बड़ी दौलत दे दी है। अब्बा जान जानते थे कि तुम लोग लालच में अंधे हो जाओगे, इसलिए उन्होंने अपनी असल दौलत मेरे नाम कर दी थी। वो वसीयतनामा मैंने पढ़ लिया है जिसमें लिखा था कि जो औलाद लालच में अंधी हो गई वो खाली हाथ रहेगी और देखो आज तुम खाली हाथ हो। मदीहा की बातें उनके दिलों को चीर रही थी। वो फूट फूट कर रोने लगे। अमजद ने रोते हुए कहा, मदीहा हमें माफ कर दो, हम बहक गए थे। शैतान ने हमें वरगला दिया था। हम तुम्हारे मुजरिम हैं, हम अब्बा जान के मुजरिम हैं। हमें जो सजा देनी है दे दो मगर हमें धुतकार मत दो, हम मर जाएंगे। काशिफ भी गिड़गिड़ा रहा था, मदीहा बहन हमें अपनी जूतियों में रख लो, हम तुम्हारे नौकर बनकर रहेंगे, बस हमारे बच्चों पर रहम खाओ। मदीहा ने एक गहरी सांस ली और अपनी आंखें साफ की। उसके दिल में भाइयों के लिए रहम तो था मगर वो इंसाफ का तकाजा भी जानती थी। उसने कहा, मैंने तुम्हें माफ किया क्योंकि मैं अपने दिल में नफरत का बोझ लेकर नहीं जी सकती और मैं अब्बा जान की रूह को तकलीफ नहीं देना चाहती, मगर मैं तुम्हें ये जायदाद वापस नहीं कर सकती क्योंकि तुम इसके अहल नहीं हो। अगर मैंने तुम्हें ये सब वापस दे दिया तो तुम फिर से फिरौन बन जाओगे और अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करोगे। अमजद और काशिफ ने सर झुका लिया। वो जानते थे कि मदीहा सच कह रही है। मदीहा ने बात जारी रखते हुए कहा, मैं तुम्हें सड़क पर भी नहीं छोड़ूंगी क्योंकि तुम मेरे भाई हो और तुम्हारी रगों में उसी बाप का खून है जिसकी मैं बेटी हूँ।
میں تمہیں نوکری دوں گی مگر منیجر یا افسر کی نہیں بلکہ ایک عام ورکر کی. تمہیں اپنی محنت سے کمانا ہوگا, تمہیں مزدوروں کے ساتھ کام کرنا ہوگا تاکہ تمہیں احساس ہو کہ رزق حلال کیسے کمایا جاتا ہے اور غریب کی عزت نفس کیا ہوتی ہے. تمہیں اپنی بیگمات کو بھی کہنا ہوگا کہ وہ گھر کے کام کاج خود کریں اور سادہ زندگی گزاریں. میں تمہارے بچوں کی تعلیم اور رہائش کا خرچہ اٹھاؤں گی مگر عیاشی کا ایک پیسہ نہیں دوں گی. یہ تمہارا امتحان ہے اور یہی تمہاری سزا بھی ہے. اگر تم نے خود کو بدل لیا تو شاید اللہ تمہیں دوبارہ نواز دے, اور اگر تم نے وہی پرانی روش رکھی تو پھر میں بھی تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گی. امجد اور کاشف نے مدیحہ کے فیصلے کو سر جھکا کر قبول کیا. ان کے پاس کوئی اور راستہ بھی تو نہیں تھا اور شاید اب ان کے اندر کا تکبر ٹوٹ چکا تھا. مدیحہ نے گھنٹی بجا کر منیجر کو بلایا اور حکم دیا کہ ان دونوں کو فیکٹری کے پیکنگ ڈپارٹمنٹ میں بھرتی کر لیا جائے اور ان کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے جو عام مزدوروں کے ساتھ ہوتا ہے. بھائی جب دفتر سے نکلنے لگے تو انہوں نے مڑ کر مدیحہ کو دیکھا جو قرآن پاک کو دوبارہ غلاف میں لپیٹ رہی تھی. انہیں اس وقت احساس ہوا کہ ان کی بہن کتنی عظیم تھی اور وہ کتنے چھوٹے تھے. وہ خالی ہاتھ آئے تھے اور خالی ہاتھ جا رہے تھے مگر اب ان کے پاس ایک امید تھی اور سدھرنے کا ایک موقع تھا. مدیحہ نے کھڑکی سے باہر دیکھا جہاں اس کے بھائی مزدوروں کی لائن میں کھڑے ہو رہے تھے. اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور اللہ کا شکر ادا کیا جس نے اسے سرخرو کیا تھا. وہ جانتی تھی کہ یہ سب اس قرآن کی برکت اور باپ کی دعا کا نتیجہ ہے. اس نے فیصلہ کیا کہ وہ پوری زندگی یتیموں اور بیواؤں کی مدد کرے گی تاکہ کسی اور مدیحہ کو بھائیوں کے ظلم کا شکار نہ ہونا پڑے. یہ کہانی اس شہر کے لیے ایک مثال بن گئی کہ جب انسان اللہ کے کلام کو تھام لیتا ہے تو اللہ اسے تھام لیتا ہے, اور جو لوگ رشتوں کو توڑتے ہیں وہ خود ٹوٹ جاتے ہیں. مکافات عمل کا چکر مکمل ہو چکا تھا. ظالم اپنے انجام کو پہنچ چکے تھے اور مظلوم کو اس کا حق مل چکا تھا. مگر مدیحہ نے ثابت کر دیا تھا کہ اصل طاقت انتقام میں نہیں بلکہ معاف کرنے اور اصلاح کرنے میں ہے. اس نے اپنے بھائیوں کو مچھلی نہیں دی بلکہ مچھلی پکڑنا سکھایا تاکہ وہ دوبارہ انسان بن سکے. اور یہی اس کہانی کا سب سے خوبصورت انجام تھا کہ دولت نے رشتوں کو توڑا تھا مگر قرآن کی برکت نے ان ٹوٹے ہوئے رشتوں کو ایک نئی اور پاکیزہ بنیاد پر دوبارہ جوڑ دیا تھا. اس کہانی کا سب سے بڑا اور بنیادی سبق مکافات عمل کا وہ اٹل قانون ہے جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ لالچ اور ہوس انسان کو صرف اندھا ہی نہیں کرتی بلکہ اسے تباہی کے ایسے گڑھے میں گرا دیتی ہے جہاں سے واپسی ناممکن ہوتی ہے. جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ امجد اور کاشف نے جس دولت کی خاطر اپنے خون کے رشتے کو توڑ دیا اور اپنی یتیم بہن کو بے آسرا کر دیا, وہی دولت ان کے لیے سانپ بن گئی اور انہیں ڈس لیا. جبکہ اس کے برعکس مدیحہ نے صبر اور شکر کا دامن تھاما اور دنیاوی سہارے کی بجائے کلام الہی کو اپنایا تو اللہ نے اسے نہ صرف دنیا کی دولت سے نوازا بلکہ وہ عزت و وقار بھی دیا جو چھینا نہیں جا سکتا. یہ کہانی معاشرے کے ان بھائیوں کے لیے ایک عبرتناک آئینہ ہے جو بہنوں کو وراثت سے محروم کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ وہ فائدے میں ہیں حالانکہ وہ اپنے گھروں سے برکت اور رحمت کو خود اپنے ہاتھوں سے دھکے دے کر نکال رہے ہوتے ہیں. سیٹھ حمید کی وصیت اور قرآن پاک میں چھپی چابی یہ ثابت کرتی ہے کہ والدین اپنی اولاد کی فطرت کو خوب پہچانتے ہیں اور اللہ کبھی بھی مظلوم کا حق ضائع نہیں ہونے دیتا چاہے وہ کتنے ہی پردوں میں کیوں نہ چھپا ہو. اس کہانی کا تیسرا اور انتہائی خوبصورت پہلو مدیحہ کا اعلیٰ ظرف اور کردار ہے جس نے یہ ثابت کیا کہ اصل طاقت انتقام لینے میں نہیں بلکہ معاف کرنے اور اصلاح کرنے میں ہے. اگر وہ چاہتی تو اپنے بھائیوں کو دھتکار سکتی تھی مگر اس نے انہیں بھیک دینے کی بجائے محنت کی عظمت سکھائی جو ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ جب اللہ آپ کو طاقت اور اختیار دے تو فرعون بننے کی بجائے مسیحا بنے کیونکہ عزت اسی کی باقی رہتی ہے جو دوسروں کی عزت بچانا جانتا ہو. اور یہ کہانی امید یقین اور اس بات کی گواہی ہے کہ جو قرآن سے جڑ جاتا ہے وہ کبھی نہیں ٹوٹتا.